मदद किससे मांगना? अल्लाह से। उम्मीद किससे रखना? अल्लाह से। अच्छा, अल्लाह से उम्मीद रखना ना। जो इंसान अल्लाह का मोहताज रहता किसी का मोहताज किसी का मोहताज नहीं रहता। हम जब दुआएं करते तो ये सोचना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी दुआओं को सुन रहा। ऐ नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए उन बंदों से जो मेरे बारे में आपसे सवाल करते हैं, जब भी कोई मांगने वाला मुझसे मांगता है मैं उसकी दुआएं सुनता भी हूँ और अपनी शान के मुताबिक मैं अता भी करता भी हूँ। तो हमेशा हम दुआ मांगते खुद पे अल्लाह पे यकीन रखना। क्या रखना? यकीन रखना। आज रमजान इख्तिताम को पहुंचा, आज हमारी 30वीं सहरी खत्म हो गई ना 30वीं सहरी। तो रमजान के बाद भी हम पक्के और सच्चे मुसलमान रहना। जब तक हम ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देते, ये जिस्म के अंदर हमारी जान है, ये गर्दन को किसके सामने झुकाना? अल्लाह के सामने झुकाना। हम अल्लाह से हमेशा अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखना। ये दुनिया से कभी उम्मीद नहीं रखना मेरे बच्चों। जो इंसान अल्लाह का मोहताज रहता उन्हें किसी का मोहताज नहीं रहता। कुरान को पढ़ना भी और उसको समझना भी। खाली मुंडी हिलाने से कुरान पढ़ना नहीं होता बेटा। कुरान पढ़ना और समझना। ये कुरान किस पे नाजिल हुई थी? नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई थी। तो हम कुरान को समझकर पढ़ने की कोशिश करना, हम जैसो इस्लाम पे पूरे मुकम्मल चलने की कोशिश करना और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हमेशा खैर की दुआ करना। कौन सी दुआ करना? खैर की। किसी को बदवा ना हक नहीं देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी किसी को बदवा नहीं दिए, तो हम भी किसी को बदवा नहीं देना। सबके लिए दुआएं करना, उम्मत मुहम्मदिया के लिए दुआएं करना, जो हमारे मदरसे को सपोर्ट कर रहे हैं उनके लिए दुआएं करना कि अल्लाह उनकी जिंदगी में खैर और बरकत लाए। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी रमजान की तमाम इबादतों को, बरकतों को कबूल फरमाए। आमीन। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन्नार। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन। अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन्नार। अल्लाह मुदस्सिल फुरकान के लिए रिज़्क़ और दौलत के दरवाजे खोल दे मौला। अल्लाह यहाँ के पढ़ने वाले तमाम बच्चों को हाफिज़ुल कुरान और दीन का दाई बना मौला। अल्लाह के लिए कुरान पढ़ना और समझना आसान कर दे मौला। अल्लाह हक के उलमाए दीन बना मौला। सहाबा वाली सीरत अता फरमा मौला। इमामों वाला जज्बा अता फरमा मौला। अल्लाह मुदस्सिल फुरकान की जो भी राई के दाने के बराबर मदद करे अल्लाह, उनको इस दुनिया और आखिरत में इसका अजर अता फरमा मौला। अल्लाह हमारे तमाम नेक अमलों को कबूल फरमा ले मौला। अल्लाह फलस्तीन, कतर, बहरीन, दुबई जहाँ जहाँ मुसलमान परेशानी हाल है अल्लाह अपनी शान के मुताबिक उनकी मदद फरमा मौला। अल्लाह उनके साथ खैर का मामला अता फरमा मौला। अल्लाह फलस्तीन में मासूम मासूम बच्चों को शहीद करे मेरे मौला, तेको तेरी किबरियाई का वास्ता उनकी मदद फरमा मौला। अल्लाह मेरे इंस्टाग्राम फेसबुक के जितने भी फॉलोवर, जो भी व्हाट्सएप ग्रुप होंगे, जो भी अपनी ज़कात सदका खैरात जो भी इस मदरसे की मदद करे अल्लाह उनको इस दुनिया और आखिरत में इसका अजर अता फरमा मौला। तमाम बीमारों को शिफाए कामिला आजिला अता फरमा मौला। परेशान लोगों की परेशानियों को दूर कर दे मौला। अल्लाह जो बच्चियां निकाह के लिए घरों में बैठे हुए अल्लाह उनके निकाह के लिए आसानी कर दे मौला। अल्लाह जहेज लेने और देने वालों की हिदायत फरमा मौला। अल्लाह हम सबको दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे चलना आसान कर दे मौला। मुसलमानों के दिल में एक दूसरे के लिए मोहब्बत और शफकत डाल दे मौला। रमजान की तमाम इबादतें हमारी कबूल फरमा ले मौला। हमारे क़याम को कबूल फरमा ले मौला। हमारे रोज़ों को कबूल फरमा ले मौला। हमारी मग़फ़िरत कर दे मौला। तमाम उम्मत मुहम्मदिया की मग़फ़िरत कर दे मौला। बीमारों को शिफा अता फरमा मौला। अल्लाह इस मदरसे की जो महीने वाली मदद करे अल्लाह तेको तेरी किबरिया के वास्ता उनकी मदद फरमा मौला।
اللہ یہ بچوں کو قرآن پڑھنا اور سمجھنا آسان کر دے مولا. اللہ میرے اہل و عیال کی حفاظت فرما مولا. اللہ میری نسلوں کو اسلام کا اور انسانیت کا خدمت گزار بنا مولا. تمام مسلمانوں کی حاجتوں کو پورا کر دے مولا. اللہ جو جائز حاجتیں ہیں پورا کر دے مولا. بیماروں کو شفا عطا فرما مولا. اللہ جو جن کے بگڑے ہوئے کام ہیں اللہ جو جائز ہے ان کے جائز مقصدوں میں کامیابی عطا فرما مولا. اللہ جو بھی رائے کے دانے کے برو ہماری بہنا بھائی اس مدرسے کی مدد کرے اللہ رمضان کے مہینے میں اللہ ان کے تمام صدقات خیرات زکوٰۃ کو قبول فرما لے مولا. اللہ میرے تمام جتنے بھی ڈونرز میں ہوئے بیواؤں کے لیے مدرسے کے لیے سپورٹ کرتے ہیں اللہ ان کے کاروباروں میں خیر و برکت عطا فرما مولا. صحت اور عافیت والی زندگی عطا فرما مولا. اللہ ہمارے تمام بچوں کی حفاظت فرما مولا. اللہ جو میرے کار خیر میں نیک کاموں میں ہماری بہنا بھائیاں میری مدد کرتے ہیں اللہ تو ان کی مدد فرما مولا. ان کو صحت اور عافیت والی زندگی عطا فرما مولا. اللہ مدرسہ الفرقان کا جتنا بھی اسٹاف ہے اللہ ان سب کی جائز مرادوں کو پورا کر دے مولا. ہمارے بچوں کے مرحوم والدین کی مغفرت فرما مولا. اللہ کو عذاب القبر سے بچا لے مولا. میرے والدین کی مغفرت فرما مولا. اللہ مجھ گنہگار کو اس قابل بنا دے کہ اس مدرسے کو میں لے کر چل سکوں مولا. اللہ میرے لیے راستے آسان کر دے مولا. اللہ یہ بچوں کے لیے میں خیر ہوں تو اللہ میرے ساتھ بے حساب آسانیاں کر دے مولا. اللہ سوائے تیرے کسی کا محتاج نہ بنانا مولا. اللہ نہ بیوی کا نہ بچوں کا اس دنیا میں کسی کا محتاج نہ بنانا مولا. اللہ تیرے سوائے گردن سوائے تیرے کسی کے سامنے جھکنے نہ دینا مولا. اللہ اگر میں حق کا کام کروں تو پوری دنیا کو مدرسہ الفرقان آنے کے لیے مجبور کر دے میرے مولا. اللہ جتنے بھی لوگ اس کی مدد کرے اللہ تو ان کی مدد فرما مولا. ہماری تمام عبادتوں کو قبول کر لے مولا. ہمارے قیام کو قبول کر لے مولا. اللہ پوری دنیا میں امن و امان عطا فرما مولا. اللہ مسلمانوں کی حفاظت فرما مولا. اللہ ہمارے ملک ہند کی حفاظت فرما مولا. ہمارے دیش میں امن و امان عطا فرما مولا. اللہ حق بولنے والے علماء دین کی حفاظت فرما مولا. جو قوم کی رہنمائی کر رہے ہیں ان کی حفاظت فرما مولا. اچھے لیڈرز کی حفاظت فرما مولا. جو قوم اور ملت کے لیے کام کر رہے ہیں ان کی حفاظت فرما مولا. جو انسانیت کا کام کر رہے ہیں ان کی حفاظت فرما مولا. تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما مولا. اللہ حیدرآباد سے قتل و غارت گری کو ختم کر دے مولا. ہمارے علماء کی ہدایت فرما مولا. اگر ہم غلط ہیں تو اللہ ہماری ہدایت فرما مولا. میرے اہل و عیال کی حفاظت فرما مولا. ان کی ہدایت فرما مولا. اللہ رمضان کی تمام عبادتوں کو قبول کر لے مولا. ہماری مغفرت کر لے مولا. اللہم تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اللہم تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اللہم اجرنی من النار. اللہم اجرنی من النار. اے اللہ ہم کو لیلۃ القدر نصیب فرما مولا. ہمارے گناہوں کو معاف کر دے مولا. ہماری تنہا اندھیری قبر میں ہم کو روشنی دے دے مولا. اے اللہ ہماری قبروں کو نورانی قندیل سے روشن کر دے مولا. اللہ تمام مسلمانوں کی مغفرت کر دے مولا. اللہ یہ جو بہنا بھائی اس مدرسے کی مدد کر رہے ہیں ان کی مدد فرما مولا. ان کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے مولا. تمام مسلمانوں کی حاجتوں کو پورا کر دے مولا. بیماروں کو شفا عطا فرما مولا. اللہ پریشان لوگوں کی پریشانیوں کو دور کر دے مولا. ہماری عبادتوں کو قبول کر لے مولا. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.